अस्सलाम वालेकुम। RNN न्यूज़ के साथ मैं हूं फजीला नवाज। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान को IMF प्रोग्राम से निकलना होगा। वजीर खजाना शौकत तरीन ने कहा है कि चाहते हैं IMF से छुटकारा मिल जाए। रोज रोज दीगर मुल्कों से कर्जे मांगने का सिलसिला भी खत्म होना चाहिए। वजीर खजाना शौकत तरीन ने कराची में तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि पाकिस्तान को IMF प्रोग्राम से निकलना होगा, जबकि रोज रोज दीगर मुल्कों और इदारों से कर्जे मांगने का सिलसिला भी खत्म होना चाहिए। वजीर खजाना ने कहा कि मुल्क में 38 मिलियन घरानों में से सिर्फ 2 मिलियन घराने ही टैक्स देते हैं। टैक्स ना देने वालों को टैक्स नेट में लाना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि हमने कवायद सोच समझ कर बनाए हैं। रिटेलर्स के लिए टैक्स मामलात में इस्लाहात की जाएगी, जबकि ताजरों की शिकायत का भी इजाला किया जाएगा। शौकत तरीन ने कहा कि कराची में पॉइंट ऑफ सेल्स पर छापों का नोटिस ले लिया है और हिदायत कर दी है कि ताजरों को बिला जवाज तंग ना किया जाए। वज़ीर ख़जाना का कहना था कि नौजवानों की सपोर्ट के लिए कामयाब जवान प्रोग्राम बहुत बड़ा प्रोग्राम है, जो रवा माह 16 फरवरी से पूरे पाकिस्तान में शुरू हो रहा है। उन्होंने बताया कि इस प्रोग्राम के लिए 1400 अरब रुपए रखे गए हैं और सालाना इस प्रोग्राम के जरिए 120 अरब रुपए दिए जाएंगे। उनका कहना था कि बलूचिस्तान के लिए कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम लाए हैं। बलूचिस्तान में ज़री और कारोबार के लिए कर्जे दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि PTI का जो इस वक्त मुआशी प्रोग्राम है, इससे पाकिस्तानी मैशियत दुरुस्त सिमत में जा रही है और ये बेहतरी सबके लिए है। वज़ीर ख़जाना ने कहा कि IT सेक्टर तेज़ी से फ़रोग़ पा रहा है। IT एक्सपोर्ट बढ़ने से तिजारती खसारे में नुमाया कमी हो गई है और उम्मीद है कि अगले 5 साल में IT सेक्टर की एक्सपोर्ट 50 अरब डॉलर तक पहुंच सकती है। महंगाई के हवाले से इनका मौक़िफ़ था कि महंगाई दुनिया भर में है, क्योंकि अजनास की कीमतों में इजाफा सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में हुआ है। एक सवाल के जवाब में वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन ने कहा कि अगर वज़ीर आज़म हमारी कारकर्दगी से मुतमईन नहीं है तो हम घर चले जाएंगे और क्या करेंगे। रिजवान और अपनी वायरल वीडियो पर शाहीन शाह अफरीदी का मौक़िफ़ सामने आ गया। कौमी टीम के नौजवान फास्ट बॉलर और पाकिस्तान सुपर लीग की टीम लाहौर कलंदर्स के कप्तान शाहीन शाह अफरीदी ने कौमी टीम के विकेट कीपर, बैटर और मुल्तान सुल्तान्स के कप्तान मोहम्मद रिजवान को हकीकी रोल मॉडल करार दे दिया है। गुज़श्ता रोज़ लाहौर के कज़ाफ़ी स्टेडियम में खेले गए मैच में लाहौर कलंदर्स ने मुल्तान सुल्तान्स को शिकस्त दी थी, लेकिन मुल्तान सुल्तान्स की बैटिंग के इब्तदाई ओवर में शाहीन शाह अफरीदी की गेंद रोकने के बाद मोहम्मद रिजवान के रद्द अमल ने सबके दिल जीत लिए थे। शाहीन शाह अफरीदी की जानिब से गेंद पकड़ने की कोशिश के बाद डराने के लिए रिजवान की जानिब इशारा किया गया, लेकिन मोहम्मद रिजवान ने जवाब में दोनों हाथों से बगलगीर करने का इशारा किया, जिस पर शाहीन शाह अफरीदी मुस्कुरा दिए। मुल्तान सुल्तान्स के कप्तान के इस अमल को जहां सोशल मीडिया सार्फिन की जानिब से बहुत सराहा गया, वहीं शाहीन शाह अफरीदी ने भी इस पर अपने रद्द अमल का इजहार किया है। शाहीन अफरीदी ने ट्विटर पर अपने पैगाम में लिखा कि इस बंदे के लिए मेरे दिल में बेपनाह इज्जत और तकरीम है। इसके साथ फील्ड शेयर करना हमेशा से मजेदार रहा है, चाहे वो बतौर टीममेट हो या फिर बतौर मुखालिफ खिलाड़ी। लाहौर कलंदर्स के कप्तान ने मोहम्मद रिजवान के बारे में मजीद लिखा कि ये हमेशा से ही बहुत नरमगो और दोस्ताना रहे हैं। रिजवान ने हर किसी के लिए एक बेंचमार्क सेट कर दिया है। वो एक हकीकी रोल मॉडल है। गंदम पैदा करने वाले सूबे में अवाम आटे के लिए कतारों में खड़े हैं। जलालपुर पीरवाला मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली हमजा शहबाज ने कहा, गंदम पैदा करने वाले सूबे में अवाम आटे के लिए कतारों में खड़े हैं। हफ्ते के रोज जलालपुर पीरवाला में किसान कन्वोकेशन से खिताब करते हुए कहा कि अवाम की आंखों में खून उतरा हुआ है। बोले सबसे बड़ा माफिया इमरान नियाजी है, हर वो अमल करेंगे असेंबली के अंदर और सड़कों पर, जिससे इमरान नियाजी का बोरिया बिस्तर गुल हो जाए। उन्होंने कहा कि इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद पर काम कर रहे हैं, जरूर कामयाब होंगे। इमरान खान ने कौम से झूठ बोला, झूठे सब्ज़ बाग दिखाएं। अवाम की अदालत इमरान खान के झूठ का हिसाब लेगी। इमरान नियाजी अवाम के साथ तमाशा खेलना बंद करें। हमजा शहबाज ने मजीद कहा कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ दोबारा आएंगे, तरक्की का सफर दोबारा शुरू होगा। रोजनामा मेरा मुल्क कराची, लाहौर, सरगोदा, इस्लामाबाद से बैक वक्त शाये होने वाला बड़ा अखबार
پاکستان کے تمام چھوٹے بڑے شہروں اور تمام نیوز پیپر اسٹال پر دستیاب۔ آپ آج ہی پڑھیں روزنامہ میرا ملک۔ عمران نیازی مہنگائی سے عوام کی زندگیاں چھیننے کے بجائے استعفیٰ دے دیں۔ لاہور اپوزیشن رہنما شہباز شریف نے کہا کہ عمران نیازی مہنگائی سے عوام کی زندگیاں چھیننے کے بجائے استعفیٰ دے دیں۔ شہباز شریف نے بجلی کی قیمت میں 3 روز سے زائد اضافہ مسترد کرتے ہوئے اپنے بیان میں کہا، حکومت کے پاس صرف مہنگائی اور کرپشن کا پلان ہے۔ حکومت سے نجات سے ہی عوام کو ریلیف ملے گا۔ عمران نیازی ہر روز مہنگائی کی بجلی عوام پر گراتے ہیں، پیٹرول بم گرانے کی تیاری ہے۔ یہ حکومت صرف مہنگائی کی تبدیلی لائی، ہر روز اشیاء کی قیمت تبدیل ہو جاتی ہے۔ حکومت نے اپنا کھیل ختم ہونے کا عندیہ دے دیا تو ہم نے اگلے لائے عمل کا۔ لاہور JUIF کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے، لگتا ہے حکومت نے اپنا کھیل ختم ہونے کا عندیہ دے دیا۔ ہفتے کے روز رائے میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بائیڈن فون نہیں کرتا، مودی فون نہیں اٹھاتا، چین کے دورے پر جاتے ہیں تو ان کی قیادت ملاقات کرنا ضروری نہیں سمجھتی۔ اتنی کامیاب خارجہ پالیسی ہے تو قریشی کو ایوارڈ کیوں نہیں دیا؟ دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے تو پرویز خٹک کو کیوں محروم رکھا؟ مولانا نے کہا، وہ لوگ سیاستدان بنے ہیں جن کو معلوم نہیں سیاست کس زبان کا لفظ ہے۔ ایسے وزراء کو تمغے دیے گئے جن کا نام لینا شرافت کے خلاف ہے۔ انہوں نے حسن کارکردگی کی بنیاد پر ایوارڈ تقسیم کیے۔ سربراہ JUI نے کہا، خود کہتے ہیں معاشی ترقی کے اشارے مل رہے ہیں، ایسا ہے تو خزانے اور معیشت کو کیوں محروم رکھا؟ لگتا ہے انہوں نے اپنا کھیل ختم کرنے کا عندیہ دے دیا ہے۔ نواب شاہ میں زمین کے تنازع پر زرداری اور بھنڈ برادری میں فائرنگ کے نتیجے میں SHO عبدالحمید خوسو سمیت 4 افراد جاں بحق ہو گئے۔ فائرنگ سے زخمی 6 افراد سول ہسپتال نواب شاہ منتقل کر دیے گئے۔ بعض کی حالت تشویشناک ہے۔ مرنے والوں میں بھنڈ برادری کے معشوق بھنڈ، ایاز بھنڈ، قربان بھنڈ اور ٹارو بھنڈ شامل ہیں۔ دونوں گروپوں میں کئی ماہ سے 400 ایکڑ زرعی زمین پر کشیدگی جاری تھی۔ ملک میں سونے کی فی تولہ قیمت میں 1150 روپے اضافہ۔ ملک میں سونے کی فی تولہ قیمت 1150 روپے بڑھی ہے۔ سندھ سراپا بازار جویلرز ایسوسی ایشن کے مطابق 1150 روپے اضافے کے بعد ملک میں فی تولہ سونے کا بھاؤ 1,26,450 روپے ہو گیا۔ 10 گرام سونے کا بھاؤ 985 روپے اضافے سے 1,08,410 روپے ہے۔ صرافہ ایسوسی ایشن کے مطابق عالمی بازار میں سونے کا بھاؤ $34 اضافے سے $1,860 فی اونس ہے۔ پاکستان میں سیکیورٹی پر بین کٹنگ کا بیان آ گیا۔ PSL میں پشاور زلمی کی نمائندگی کرنے والے آسٹریلین کرکٹر بین کٹنگ کا کہنا ہے کہ پاکستان میں سیکیورٹی کے کوئی تحفظات نہیں ہیں۔ آسٹریلوی کرکٹر بین کٹنگ نے کہا کہ پاکستان میں کرکٹ کو انجوائے کرتا ہوں، اسی لیے اہلیہ کو بھی لاتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ آسٹریلوی وزیر اعظم بھی پاکستان آئیں گے تو انہیں بھی ایسے ہی سیکیورٹی ملے گی۔ بین کٹنگ PSL 7 میں پشاور زلمی سے کھیل رہے ہیں، جبکہ ان کی اہلیہ ایرن ہالینڈ PSL کی اینکر اناؤنسر ہے۔ واضح ہے کہ آسٹریلیا نے اپنا آخری دورہ پاکستان 1998 میں کیا تھا۔ اس کے بعد سیکیورٹی خدشات کے باعث آسٹریلیا نے پاکستان کا دورہ نہیں کیا۔ ان 24 سالوں کے دوران پاکستان نے آسٹریلیا کے خلاف اپنی 4 ہوم سیریز کھیلیں، جو تمام نیوٹرل وینیو پر UAE اور برطانیہ میں کھیلی گئیں۔ آسٹریلیا کے خلاف پاکستان نے UAE کو اپنا ہوم گراؤنڈ 2009، 2012 اور 2014 اور 2015 کو بنایا، جبکہ انگلینڈ کے میدانوں میں آسٹریلیا کے خلاف 2010 میں سیریز کھیلی۔ پاکستان کے آئندہ ماہ شروع ہونے والے دورے کے دوران آسٹریلیا کی ٹیم 3 ٹیسٹ، 3 ایک روزہ اور 1 T20 میچ کھیلے گی۔ شیڈول کے مطابق دونوں ٹیموں کے درمیان پہلا ٹیسٹ 4 سے 8 مارچ تک راولپنڈی میں، دوسرا میچ 12 سے 18 مارچ تک کراچی اور تیسرا اور آخری ٹیسٹ میچ 21 سے 25 مارچ تک لاہور میں کھیلا جائے گا۔ ون ڈے سیریز 29 مارچ سے شروع ہوگی۔ تینوں میچز راولپنڈی اسٹیڈیم میں بلا ترتیب 29، 31 مارچ اور 2 اپریل کو ہوں گے۔ دورے کے اختتام سیریز کے وائٹ T20 میچ سے ہوگا، جو 5 اپریل کو پنڈی اسٹیڈیم میں ہی منعقد ہوگا۔
نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے RNN نیوز. ہمارے ساتھ رہیے گا.